नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद मुसलमान रोणो नबी अलैहि सलातो वसलाम यौ रज़ी हज़रत अली रदियल्लाहु तआला होता यो 15 अमाल ओ खोदल मुख्तसर दी डेर शार्ट टाइम पे लगी अजरुने बेइंतहा दी। नबी अलैहि सलातो वसलाम अली रदियल्लाहु तआला होता फरमाई ए अली जमा द तरज़विया हर कल चितो दकेगी कना नो द उदकेदो न मख की 15 अमाल कवा द दिन बगैर गोराली चरते उद नशे द अल्लाह रसूल कम दी कुर्बान शमदन द अल्लाह रसूल पता जमा सर कुर्बान नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतफरमाई ए अली हर कल चितो दकेगे द उदकेदो न मख के अली सलूर ज़र दीनार सदका कवा ब्या उदकेगा अली हर कल चितो उदकेगे यो कुरान मजीद खत्मवा ब्या उदकेगा अली तो चिकल उदकेगे द दो कसान रोग रावला यौ बल सर चे न लगी तब के मंडे तरले वखा हगुई जुना यौ बल तसपा कवा अली ब्या उदकेगा अली चूदकेगी द जन्नत कीमत अदा कवा ब्या उदकेगा अली कल चूदकेगी नो यौ हज कवा ब्या उदकेगा अली रदियल्लाहु ताला अन्हु द अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पयो वक्त की दा 15 अमाल दा बज संग कोम जी दा हो गट टाइम दे लपकार दे दा हो पूरा वरस के हम दान कीगी जन्नत कीमत संग अदा कम द अल्लाह रसूला द दो सुलह संग वकम सलोज़ दीनार संग सदका कम यो कुरान मजीद संग खत्म कमा द दो नाराज शिवी इंसानानु मंस के सुलह संग वकम ए द अल्लाह रसूला दा हुडेर द्राना कारून दी और वक्त दुमरा मुख्तसर सिर्फ खूब द खूब नमख की बजदा कोमा नबी अलैहि सलातो वसलाम तजी 15 अमाल खुद दी 15 दुआगाने और तो खुद ली 15 दुआगाने ढेर मुख्तसर दुआगाने दी जी हर यो कस्त गोरदा मुंग याद को हर कले च मुंग द कीगु नो च दा विरद मुंग नहीं कड़े कना गोरे च मुंग ल खूब रा नशी गोरे खा और जमुंग डडे गोरे बिस्तरो सरवन लगी खा अको जनान दी अको नारी नदी नो टोल लपकार दी चिंदा 15 अमलून दम खूब न मख के कौ दागे न पस जी स्तर की ब्या पटाओ द अल्लाह रसूला कार करत जी सा अमाल दी नबी अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाई ए अली चौदकेगी सलोर ज़र दीनार और कवा द अल्लाह रसूला सा अमल दे ए अली सलोर पेरे सूरह फातिहा वाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन लस सेकंड बिजोन लगे दल माउवी दाव सलोर पे रिवाया दादा सुशु लकता चे 4000 दीनार द अल्लाह पलार के सदका कड़ा अली यो कुरान मजीद खत्म हो बेउ दकेगा द अल्लाह रसूल आगा संगा दरे पेरे सूरे इखलास वाया बेउ दकेगा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद 15 सेकंड पे होने लगे दा दरे पेरे वाया अली दादा से दे लगता च कुरान मजीद खत्म को अली द दो नाराज शिव इजरुन यो बल सर मेला वहा रोग कवा द अल्लाह रसूला दगा कमा अमल दे लस फेरे अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि दंबि व अतूबु इलैहि दा लस फेरे वाया अली ताच लस फेरे दा इस्तिगफार वी दा गोया दा सिदी ताच द दो रुनो या द दो गावंडियानो या द दो हगा इंसानानो मुसलमानानो यो बल सर न लगी पागुई के ता सुलह वकड़ा अली दा कवा अली द जन्नत कीमत अदा कवा द अल्लाह रसूल जन्नत कीमत सदे
لس پیرے فما درود شریف وایا لس پیرے اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد چاله کو درود ابراهيم ورزي ماشاءالله پسونو پزرګونو قسمه درود مبارک دي علي ته چکل ود کېګنو په ما باندې لس کرتا درود وایا دادا سیده لکه ته چې د جنت قیمت ادا کې علي حج کوا حج نه بغیر مو د کېګا د الله رسول دې لپاره کم اعمال دي علي سلور پیره درېم کلمه وایا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله دا دې پکې ووي او کو نه وي صحیح ده نو یاره جی دا ټول چې زویم کنه دا ټول چې زویم دا 15 اعمال دي 15 عملونه دي دا چې زویم کنه نو مشکل د ګزما په لس منټه خراب شي لس منټه نو ازدم کړه کنه ویډیو کو چاله ازد کړي نه زدا بیخي دا شات ته ساس کم د شاتو نوانه بیخي اسانه کم او تاسو له درکم زما په بیان کې به پیچیدګي نه زکه چې زما بیان عوام هم ګوري خواص هم ګوري او خاص کر هغه عوام هم ګوري چې ډیر په پیچیدګۍ نه پوهیږي نو ګوره زه ته پیره بیا وایم سلور پیری الحمدلله رب العالمین ولدوالین پوری دا داسې دی چې ما سلور زره دینار صدقه کړه درې پیری سوره اخلاص قل الله احد تر ولم یکن له کفوا احد دا داسې دی چې ما یو قرآن شریف ختمو استغفار لس پیری استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه دا بلس پیرویم دا داسې شو لکه ما د دوو کسانو په منځ کې صلح وکړه او لس پیری درود مبارکه په دې ان شاء الله روان ویډیو خیر درود مبارکه باندې کومه لس پیری درود مبارکه دا داسې دی لکه ته چې د جنت قیمت ادا کی او جی درېمه کلمه سلور پیری ویل دا داسې دی لکه ته چې یو حج وکې صحیح دی ان شاء الله دا خپل اعمال کې د وس نه راوړو هر کله چې زه مسافر ما یا زه په خپل کلی کې ما زنانه دي نارینه دي واړه دي غټ دي هر کله چې مونږ اوده کېږو که نه نو ګوره دا غټ ثوابونه ګوره مونږ ته منتظر دي یقیني بس ډېر ګټل دا ثوابونه ګوره ډېر اسان دي خو کم سے کم مونږ د دې خبرو ګوره کم سے کم اهتمام وکړو صحیح ده ښه خبره فعلاوهل دا هم صدقه ده تاسو ته پته ده دا خبره به څنګه فعلاو بس شیرینگ صحیح ان شاء الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين